अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, बिलाशुबा इस्लाम एक ऐसा सच्चा दीन है जिसमें किसी किस्म की तब्दीली की गुंजाइश मौजूद नहीं। खा वो उलमा इकराम हो या मुल्क के हुक्मरान, कोई भी दीन में किसी किस्म की तब्दीली का हक नहीं रखता। लेकिन इसके बावजूद मौजूदा दौर के इस्लामी हुक्मरान इस्लामी अहकामात को अपने मकासद के तहत बदलते रहते हैं, और इनमें सर फहरिस्त नाम सऊदी अरब जैसे इस्लामी मुल्क के बादशाहों का है, जो इक़्तिदार की हवस में इस कदर अंधे हो चुके हैं कि अपने मफादात की खातिर इस्लामी अहकामात को पसे पुश डालने से भी गुरेज नहीं करते। और इसकी हालिया मिसाल वो मुआहिदा है जो सऊदी अरब के शहजादे सलमान बिन मोहम्मद और नेटफ्लिक्स के CEO के दरमियान तय पाया गया, जिसके मुताबिक नेटफ्लिक्स किसी ऐसे प्रोग्राम को नशर नहीं करेगा जिसमें प्रिंस सलमान बिन मोहम्मद के खिलाफ कोई मवाद मौजूद होगा। दोस्तों, यहाँ ये बताना भी ज़रूरी है कि नेटफ्लिक्स वीडियो स्ट्रीमिंग की एक अमेरिकन कंपनी है जिसके सारिफीन माहाना मुआवजा अदा करने के बाद लातादाद फिल्में और TV शोज़ देख सकते हैं। और कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स शो सन 2016 के मौका पर नेटफ्लिक्स ने पाकिस्तान के साथ साथ दुनिया के 130 ममालिक में अपनी सर्विसेज का आगाज़ किया, जो सिर्फ दूसरे TV चैनल्स के शो ही नहीं दिखाता बल्कि अपने ड्रामे भी बनाता है, जिसे माहाना फीस अदा करने वाले हजरात बआसानी देख सकते हैं। और आज ये कंपनी अपने शोज़ नशर करके $मिलियन कमा रही है। लिहाजा इस बुनियाद पर अगर कोई इन्हें अपने खिलाफ मवाद नशर करने के लिए कहता है तो यकीनन इसके मुआवजे में कंपनी कुछ न कुछ तो ज़रूर तलब करती होगी। और कुछ ऐसा ही उस वक्त हुआ जब मोहम्मद बिन सलमान ने अपने खिलाफ नशर होने वाला मवाद बंद करने की दरख्वास्त की। लेकिन ख़वातीन हज़रात, ये बात यहीं इख्तिताम पजीर नहीं होती, बल्कि ये मामला उस वक्त हैरानगी की बुलंदियों पर पहुंच गया जब इसके बदले में शहजादा सुलेमान बिन मोहम्मद ने तमाम तर इस्लामी अहकामात को पसे पुश डालते हुए एक ऐसी डील की जिसने दुनिया इस्लाम को हैरान करके रख दिया। नाज़रीन, वैसे तो आले सऊद ने अंग्रेज़ों की छतरी तले जिन जराइम का इर्तिकाब किया है वो दिल दहला देने वाले हैं, लेकिन इस बार इनका अपने जराइम को जाहिर होने से बचाने के लिए इस्लाम के अहकामात की इस अंदाज में धज्जियां उड़ाना गुज़श्ता तमाम जराइम से बढ़कर है, जिसमें उन तमाम सीरीज़ को नेटफ्लिक्स के ज़रिए सऊदी अरब में चलाने की इजाज़त दे दी गई जो कि पोर्नोग्राफी जैसे फितने को प्रमोट करते हैं, जिनमें इंसानियत से गिरे हुए 18 किस्म के शोज़ शामिल हैं। दोस्तों, इस डील के तय होते ही मीडिया स्ट्रीमिंग कंपनी नेटफ्लिक्स ने सऊदी हुकूमत को खुश करने के लिए उस तंज़ो मिज़ाह पर मबनी प्रोग्राम को हटा लिया है जिसमें सऊदी हुक्मरानों पर कड़ी तनकीद की गई थी, और वादे के ऐन मुताबिक अब उसकी जगह गैर इखलाकी फिल्में और ड्रामे दिखाएंगे। नाज़रीन, तंज़ो मिज़ाह का जो प्रोग्राम हटाया गया है वो दरअसल सऊदी अरब के मशहूर सहाफ़ी जमाल खाशगी के मुतालिक था, जो सऊदी अरब के शाही ख़ानदान के नाक़िद थे और अमरीकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट में शाया होने वाले मज़ामीन में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान पर तनकीद करते रहते थे। मोतबर गवाहों के मुताबिक अपने आखिरी कालम में उन्होंने यमन में सऊदी अरब की शमूलियत को तनकीद का निशाना बनाया, जिसकी वजह से वो जल्द ही पहले तो मंजर आम से गायब हो गए, फिर कुछ अरसा बाद इनकी वफ़ात की खबर मिल गई। लिहाजा कहा जा रहा है कि नेटफ्लिक्स का वो प्रोग्राम जिसे बंद करने की डील हुई है उसी सहाफ़ी की पुरस्रार मौत के मुतालिक था। लिहाजा वादे के मुताबिक इसकी जगह गैर इखलाकी फिल्में और ड्रामे दिखाए जाने पर रजामंद हो गए। लेकिन दोस्तों, याद रहे कि ये शुरुआत नहीं बल्कि उस फहश सिलसिले की एक कड़ी है जो कि कुछ अरसा कबल ही शुरू हो चुका था। जी हाँ, इससे पहले भी सरजमीन हजाज मुक़द्दस पर इस्लाहात के नाम से जुआ खाने कायम किए जा चुके हैं, और वहाँ हर वो काम किया जा रहा है जो फहाशी, उरियानी और बेहयाई को फ़रोग़ देता हो। और सबसे बढ़कर हद तो ये है कि इस्लाम दुश्मन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए तो बाकायदा तौर पर रक्सो सरूर की महफिल सजाई गई, जबकि हजाज मुक़द्दस के जिन उलमाए दीन ने इस्लामी तालीमात की खिलाफ वर्जी पर सदाए एहतजाज बुलंद की, उनके खिलाफ मुकदमात और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। यानी वाज़े तौर पर अमर बिल मारूफ के बजाय अमर बिल मुनकिरात पर जोर दिया जा रहा है। ख़वातीन हज़रात, आप वाज़े तौर पर देख सकते हैं कि अरब ममालिक में मगरबी तमद्दुन और इक़दार को बगैर किसी एहतजाज के कबूल किया जा रहा है, और न सिर्फ इन्हें कबूल किया जा रहा है बल्कि इनको बाकायदा तौर पर रवाज दिया जा रहा है। और सबसे बढ़कर ये कि बड़े शहरों में सिनेमा हॉल और कसिनो खोले जा रहे हैं। इसके अलावा साहिल समंदर पर ऐसी तफरीगाहें बनाई जा रही हैं जहां ख़वातीन सिर्फ बिकनी पहनकर बरहना लिबास जा सकेंगी। ऐसी महफिल का इंतज़ाम किया जा रहा है जहां मर्द व ज़न मिलकर शराब जैसी लानत से लुत्फ़ उठाएंगे।
اور تاش کے مقابلے بھی کروائے جا رہے ہیں۔ کچھ عرصہ قبل ہی ایک ایسی تقریب بھی عمل میں آ چکی ہے جس میں مرد و عورت کے درمیان تاش کے مقابلے منعقد ہوئے۔ حال ہی میں سعودی عرب میں عورتوں کو آزادی دینے کا ایک اور تنازع ٹویٹر کے ذریعے سامنے آیا، جس میں نوجوان سوشل میڈیا سٹار خاتون فوزل عتیبی نے 29 جنوری کو اپنی ایک انتہائی شرمناک تصویر پوسٹ کی، جس میں وہ ایک مشہور ثقافتی مقام پر اپنے خاوند کے ساتھ غیر اخلاقی حرکات میں مصروف تھی۔ اس کے علاوہ ایسا ہی ایک واقعہ جدہ میں واقع میکڈونلڈز میں پیش آیا، جہاں اخلاقیات اور شرم سے عاری سعودی لڑکے اور لڑکیوں نے بے حیائی کی تمام حدیں پار کر لیں، یہاں تک کہ وہاں موجود لوگوں کی موجودگی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے غیر اخلاقی اور حیاسوز اعمال میں مصروف رہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ساتھ واضح رہے کہ گزشتہ ماہ مکہ مکرمہ میں چند مقامی لڑکیوں نے یورپی ڈانس کرتے ہوئے اس کی ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی، اور سب سے شرمناک بات یہ ہے کہ ایک ڈانسر نے ویڈیو میں خود کو بڑے فخر سے مکہ کی لڑکی بتایا۔ خواتین حضرات، اس سے قبل بھی جب سعودی عرب نے گزشتہ ماہ ستمبر کے آخر میں پہلی بار عام سیاحت کا اعلان کیا تو غیر ملکی خواتین کو عبایا پہننے سے بھی آزاد قرار دے دیا تھا، اور اب غیر ملکیوں کی سیاحت کے لیے توجہ حاصل کرنے کی غرض سے انہیں مزید آسانیاں دینے کا اعلان کر دیا، اور سیاحت کے لیے آنے والی غیر ملکی نامحرم مرد و خواتین کو ہوٹل میں ایک ہی کمرے میں رہنے کی اجازت دے دی، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہاں کی حکومت جس انداز سے بے حیائی کو پروموٹ کر رہی ہے، اسی انداز کو اپنائے وہاں کے شہری بھی بے باکیوں کی حدوں کو چھو رہے ہیں، اور نہ صرف حاشی کو حجاز مقدس میں عام کرنے کے در پہ ہیں، بلکہ خود کو اہل مکہ کہہ کر مقدس مقامات کی توہین بھی کر رہے ہیں۔ جبکہ سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان ملکی معیشت کو بچانے کے لیے مغربی ثقافت کو ملک میں فروغ دے رہے ہیں، اور اس طرح اس نے اعلانیہ طور پر اسلامی اور شرعی قوانین کے خلاف جنگ کا آغاز کر دیا ہے۔ خواتین حضرات، ان تمام معاملات پر غور و فکر کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث مبارکہ ذہن میں آتی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرب کی ہلاکت کا اندیشہ ظاہر فرمایا، اور واضح طور پر ویل العرب کے الفاظ استعمال فرمائے، اور قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی بتائی تھی کہ قیامت کے قریب عرب ممالک تباہ ہو جائیں گے، اور ان ممالک میں ایسی تباہی آئے گی کہ کوئی روکنے والا نہیں ہوگا۔ عالم کفر ان پر ایسے چڑھ دوڑے گا جیسے بھوکے لوگ کھانے پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ دوستو، اس حدیث مبارکہ کے پیش نظر آج واضح طور پر عربوں کی ہلاکت نظر آ رہی ہے، اور یہ ہلاکت ان کے اپنے اعمال کے سبب ہی لائی ہوئی ہے، کیونکہ جس انداز سے وہ ہر اہم معاملہ غفلت کے سپرد کر رہے ہیں، اس کے بعد وہ دن قریب ہی دکھائی دے رہا ہے جب عرب ممالک تباہی سے دوچار ہو چکے ہوں گے۔ اور بے شک آل سعود لاکھ اپنی اصلیت کو چھپائیں، لیکن ان کے لیے یہ جرائم ان کے چہرے سے نقاب اتارنے کے لیے کافی ہوں گے۔ بہرحال ان سے حساب تو ہونا ہی ہے، لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وحی کی اس مقدس سرزمین پر کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت اور اصحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی قربانیاں آل سعود کی شہنشاہیت کے لیے تھیں؟ ایک ایسی سرزمین جو حجاز مقدس کے نام سے جانی جاتی تھی، اسے بجائے اس کے کہ کسی صحابی یا نبی کے نام سے منسوب کیا جاتا، کسی ایسوں کے نام سے منسوب کر دیا گیا جو اپنا ایمان سستے داموں بیچ آئے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ مقدس سرزمین جس طرح ہزارہ سالوں سے مقدس ہستیوں کی قربانیوں سے محفوظ رہی، اسی طرح اب بھی اس بات کا حق رکھتی ہے کہ اس پر ایسے لوگ تا قیامت حکمرانی کریں جو صحیح معنوں میں اللہ کے احکامات کے پیروکار ہوں اور اسلام کی اصل انداز میں ترجمانی کرنے کی اہلیت بھی رکھتے ہوں۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری مقدس سرزمین حجاز مقدس کو شیطان کی پناہ سے محفوظ رکھے، اور اسے ایسے حکمران عطا فرمائے جو اسلام کے پیروکار ہوں اور ہر لمحہ اسلام کی حفاظت میں مشہور رہیں۔ آمین ثم آمین۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے گا، اور کومنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہمیں ضرور دیتے رہا کریں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔